एक मुस्लिम शख्स से ये कह रही है कि बुलडोजर जो है वो हम चला कर रहेंगे। मुस्लिम शख्स लगातार, उसके हाथ में कोर्ट के ऑर्डर की कॉपी है, वो लगातार ये कह रहा है कि मेरे पास कोर्ट के ऑर्डर हैं, आप ये कोर्ट के ऑर्डर देख लीजिए। तो महिला अधिकारी वहां पर कहती है कि कोर्ट के ऑर्डर जो हैं वो मान्य नहीं है, वैलिड नहीं है, इसकी कोई भी अहमियत नहीं है। अब आप खुद सोचिए और खुद समझिए कि उत्तर प्रदेश में बुलडोजर को लेकर किस तरह का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। लगातार इस तरह के आरोप लगते हैं कि बुलडोजर सिर्फ मुस्लिम समुदाय को डराने धमकाने और सिर्फ उन पर कार्रवाई करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और योगी सरकार पर इस तरह के आरोप लगते रहते हैं। एक वीडियो सामने आ रहा है, वीडियो आपको दिखाएंगे किस तरीके से महिला अधिकारी जो है वो जिस तरीके से चिल्ला रही है मुस्लिम शख्स पर, वो आप देखिएगा जैसे कोई अपनी आपसे दुश्मनी निकालता है, आपसे रंजिश निकालता है। दो लोग आपस में जिस तरीके से लड़ते हैं उस तरीके से वो महिला अधिकारी सड़क पर पूरा का पूरा हंगामा कर रही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को वो फैसल की तरफ से सलाम अर्द है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को वो फैसल की तरफ से सलाम अर्द है। बहल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहर के बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है। और आज हमारे देश में 7वां रोज़ा चल रहा है और मिडिल ईस्ट में 8वां। अल्लाह हमारे रोज़ों को कबूल फ़रमाए, अल्लाह हमारी इबादतों को कबूल फ़रमाए, अल्लाह हमारी नमाज़ों को कबूल फ़रमाए, अल्लाह हमारे तरावियों को कबूल फ़रमाए। अल्लाह हमारे से जो भी कीना कपट रखते हैं अल्लाह उनको नस्त नाबूद कर दे, अल्लाह उनको ज़मीन बोस कर दे, अल्लाह उनको खाक में मिला दे, इन खाकी घड़ों को, इन गंदी नस्लों को। बहरल कैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये आपने 1 मिनट का सुना, ये यूपी उत्तर प्रदेश का है, जो सन्यासी बोना और जोकर के ऊपर जो केसा चल रहे हैं, जिसको 72 घंटे का टाइम दिया गया था, जिसमें से 30 लगभग 30-32 घंटे तो ख़त्म हो चुके हैं, और 30-32 घंटे के अंदर क्या कार्रवाई होती है इसके ऊपर देखना है। अब उन्हें जाने से पहले जब चिराग जब बुझने का टाइम आता है तो फड़फड़ाता है ज़्यादा, जब ज़्यादा फड़फड़ाता है वैसा ही इसका ये हाल हो चुका है, वही रूप इसका ये हो चुका है। जिस तरीक़े से जो धंधली जो मचावा है बुलडोज़र को लेकर, बुलडोज़र को जो वो कर गया है इन्हें, अब इसके बुलडोज़र के ऊपर भी पाबंदी आयद होने वाली है। जबकि इंटरनेशनल कोर्ट ने इससे और सुप्रीम कोर्ट ने एक सवाल किया था बुलडोज़र को लेके, पहले इंटरनेशनल कोर्ट ने किया, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने किया। बुलडोज़र का जो गलत इस्तेमाल किया था इसने, वो बंद होना चाहिए, और जितने लोगों का जो नुकसान हुआ था, चाहे घरें हों, चाहे शॉपें हों, चाहे मसाजिद हो, चाहे कौन सी भी इबादतगाहें हों, ये होना चाहिए। और इसको वापस गवर्नमेंट को वापस करना चाहिए और बना कर देना चाहिए। वो तो वो छोड़ो मानने का, उसने ऊपर से इतनी गलत हरकतें कर चुका है। एक ज़ईफ़ आदमी रोज़े में बिलबिला रहा, गिड़गड़ा रहा, और कोर्ट के पेपर बता रहा, डॉक्यूमेंट्स बता रहा कि देखो ये कोर्ट से आर्डर है, या बुलडोज़र नहीं इस्तेमाल कर सकते। लेकिन एक लेडीज़ ऑफिसर है MCH की, जो एक लिंडी है, एक नस्ल हराम है, वो बोल रही कि हम बुलडोज़र चलाए तक और चलाए तक खामोश नहीं बैठेंगे, और हम कोर्ट के ऐसे कोई फैसले को नहीं मानते। हर कोर्ट के हर फैसले को हम एक्सपायर समझते हैं, उसकी वैलिड ख़त्म हो चुकी है। ये कहना था उस ऑफिसरनी का जो बहस करी। हाँ, बुलडोज़र तो बराबर चला, उधर कुछ नुकसान ज़रूर हुआ, लेकिन जो ये लेडीज़ ऑफिसर जो थी वो सस्पेंड भी हो चुकी है। आप लोगों को ये मालूम होना चाहिए, उसके ऊपर कार्रवाई हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। और जहाँ तक नुकसान हुआ उस हमारे भाई का डॉक्यूमेंट्स दिखाने के बावजूद, और इसने जो अल्फाज़ें इस्तेमाल करी सुप्रीम कोर्ट के फरमान को लेकर, आर्डर्स को लेकर,
اس کے اوپر پولیس کو کارروائی کرنے کے احکامات جاری ہو گئے ہیں، اور یہ گرفتار اس کو کرنے کے لیے بات بھی کہہ دیا ہے کورٹ نے۔ یہ کام جو ہوا بہت اچھا ہوا، بہت اچھے پیمانے پہ ہوا، اور بہت جلدی ہوا۔ یہ بہت کم دیکھنے کو ملتا ہمارے دیش میں، جو ایکشن پہلے فوراً لیا جاتا ہے، یہ بہت کم دیکھنے کو ملا۔ بہرحال ہم اس ہمارے بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں اور اس کی ہمت کی داد دیتے ہیں، جو اکیلا ٹھہر کر جو اتنی دیر تک اس کے ساتھ بحث بھی کیا۔ بھلا وہ بحث میں ناکام ہوا، لیکن بحث بھی کیا، اس نے بتایا، لیکن گڑ گڑایا بھی، بلبلایا بھی، عزیزی بھی کیا، بتایا بھی ڈاکومنٹ سے کورٹ کے آرڈر سے وہ نہیں توڑنا ہے، اور یہ بالکل قانونی طور سے بنایا گیا ہے۔ یہ بتانے کے باوجود بھی اس نے کورٹ کے پیپر کو ماننے سے انکار کر دی تھی۔ بھائی ایسا اتنا ظلم یہ لوگ کا بڑھ گیا، تو انہوں رکیں گے کیسا؟ ان کو کیسا روکا جائے گا؟ ان کے اوپر کارروائی کب ہوگی اور کارروائی کیسے ہوگی؟ کارروائی تو ہو رہی ہے ان کے اوپر۔ اب کورٹ میں اس کو طلب کیا گیا ہے، کورٹ میں بلایا گیا ہے، اور پولیس کو ہدایت دی گئی ہے اس کو گرفتار کر کے جلد سے جلد اس کے اوپر کارروائی کرو۔ لیکن یہ نوبت آ کیوں رہی ہے؟ جب یہ اڑلا رہی تھی، جب یہ چلا رہی تھی، جب یہ لڑ رہی تھی، جب یہ چیخ رہی تھی، جب بے عزت کر رہی تھی اس ضعیف آدمی کے لیے، اور بول رہی تھی کہ کورٹ کے ایسے کوئی فرمان کو ہم نہیں مانیں گے، ہم ہمارا کام کریں گے، یہ جب کہہ رہی تھی، وہاں پہ پولیس آفیسرز بھی تھے، پولیس کے سامنے یہ حرکت کری تھی انہیں۔ لیکن جب پولیس کے منہ کو تالا لگے ہوا تھا، کون سے کمبخت، یہ کون سے دیمکی کیڑے ہیں، یہ ان کے ضمیر نام کی چیز نہیں ہے، ان کے پاس انسانیت نام کی چیز نہیں ہے، ان کے پاس دل نام کی چیز نہیں ہے، ان کے پاس سوچنے کے لیے کچھ نہیں ہے، کیونکہ یہ متر پیتے ہیں، مت پہ یقین رکھتے ہیں، ٹٹی میں ہیرا ڈھونڈتے ہیں، تو ان کو انسانیت نام کی چیز کہاں سے نظر آئے گی؟ تو بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، یہی کہوں گا میں، اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ یہ لوگ جتنا ظلم جو کرے ہیں، اور ابھی بھی جاری ہے، صرف نامہ چینج کرے ہیں، یہ لوگ نامے چینج کرے ہیں، چہرے چینج کرے ہیں، کام کرنے کا وہی انداز ہے، وہی رویہ ہے، اور وہی کر رہے ہیں برابر، اور ان سے ہم یعنی امید بھی نہیں کر سکتے کچھ۔ یہ لوگ یہی کریں گے جب تک ان کو صحیح سزا نہیں ملے گی، جب تک صحیح طریقے سے قانون نہیں بنے گا یہ کرنے والوں کے اوپر، جب تک یہ ایسی ہی تکلیف ہمارے بھائیوں کو، ہماری ماں اور بہنوں کو اٹھانی پڑے گی۔ تو اسی لیے ان کے اوپر سپریم کورٹ ایک قانون بنانے جا رہا ہے انشاءاللہ۔ یہ خبر آپ لوگوں کو میں کل تک صحیح طریقے سے جب ڈیسائیڈ ہو جائے گا، ڈکلیئر ہو جائے گا، وہ میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ بتاؤں گا، وہ اچھی خبر بھی سناؤں گا آپ لوگوں کو۔ لیکن اب جس طریقے سے جو روکا گیا ہے کورٹ کے خلاف ورزی کرنے پر، اس کے اوپر جو کارروائی ہو رہی ہے، حالانکہ یہ ایک سینئر آفیسر ہے، 18 سال کی اس سے ڈیوٹی کرتی ہے، وہ ایک ذمہ دار پوسٹ پہ رہتے ہوئے اس نے یہ گندی حرکت جو کری ہے، یہ اس کو سزا تو بنتی ہے۔ سزا ایسے لوگوں کو دیں گے تو جب یہ اتیاچار، یہ ظلم، یہ دیش سے ختم ہوگا۔ یہ کب تک چلے گا آخر؟ کب تک یہ اندیکھی کرتے رہیں گے؟ کب تک زیادتی کرتے رہیں گے؟ کب تک غریبوں کا خون پیتے رہیں گے یہ لوگ؟ کب تک یہ تکلیف دیتے رہیں گے اور یہ ہم سنتے رہیں گے اور بولتے رہیں گے؟ ان کے اوپر ایک قانون بننا چاہیے۔ اس کے لیے بہت عالمی سطح پہ بات ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ بہت جلد معلوم بھی ہو جائے گا، سننے کو بھی مل جائے گا کس کے اوپر کیا کارروائی اور کون سے ایسے قوانین بنائے گئے ہیں اور بنائے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ یہ آپ لوگوں کو بتلایا بھی جائے گا۔ بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، نمازوں کی پابندی کرو، منظم رہو، متحد رہو، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، نمازوں کی پابندی کرو، اور روزے مس مت کرو، روزے مس مت کرو، تراویح پڑھو۔ اور رہی بات، آپ نے مراد آباد کا تو سنا تھا، جو ایک مخزن میں ایک گھر کے اندر نماز تراویح پڑھ رہے تھے، تو بجرنگی کینچوؤں نے وہاں پہ جو روکا تھا،
बजरंगी केंचुओं ने रोका, उसके बाद पुलिस की मदाखलत हुई, फिर बैठ के ये लोग आपस में बातचीत भी करे। बातचीत करने के बाद मामला रफा दफा हो गया, लेकिन नमाज पढ़ने से मना किया गया, नमाज तोड़ दी गई। उसके बाद फिर 2 घंटे के बाद 10-10 5-5 लाख रुपए एक एक आदमी को फाइन हुआ। टोटल वो लोग कुछ 13-14 अशखास थे, लेडीज जेंट्स घर के मेंबर आप पूरे मिल के पढ़ रहे थे। उनको 5-5 लाख रुपए जुर्माना नोटिस मिली थी, जो कैंसिल हो चुकी है। ये आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरत है, इसलिए ये भी बता रहा हूँ। बहरहाल कैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरकरार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।